मैं अब सोचने लग गया हूँ, मोहब्बत बड़ी अच्छी चीज़ है, करनी चाहिए। पर हम सारी मोहब्बत पैसे से क्यों करने लग गए? इन सब के अंदर या तो गुर्बत नहीं जाती या पैसे की मोहब्बत ज़्यादा है। मोहब्बत होनी चाहिए पर लस्ट ना बने। असल डॉक्यूमेंट्स आपकी बीवी के पास होने चाहिए, या अगर आपने किसी अलमारी में रखे हुए हैं, किसी जगह रखे हुए हैं, नमाकुलो तुम अपनी बीवियों पे क्या इतना भी एतबार नहीं कर सकते कि तुम्हारे बाद तुम्हारी नस्ल को वो पालेंगी, पढ़ाएंगी, वो लेके वो चलेंगी, शादियाँ वो करेंगी, और उन पर तुम इतना भी एतबार नहीं करते कि अपनी कमाई, अपनी दौलत या अपनी इन्वेस्टमेंट की पूरी पिक्चर उनको बता सको। मोहब्बत ये है कि जो आपसे मोहब्बत करने वाले रिश्ते हैं, आप ये जुड़े रिश्ते हैं, अदरवाइज़ आप किसके लिए कमा रहे हैं? यूरोप में बहुत से लोग हैं जिनकी कमाई बाद में उनकी बिल्लियों के, कुत्तों के, जानवरों के काम आती है। आप कभी ये करना चाहते हो? ओके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास, और आपके मोहब्बत के मसाइल को सुलझाते सुलझाते आपके सीरियस मसाइल के अंदर नको नक डूबे हुए हैं। इनफैक्ट हुआ ये कि मैं अब सोचने लग गया हूँ, मोहब्बत बड़ी अच्छी चीज़ है, करनी चाहिए। पर हम सारी मोहब्बत पैसे से क्यों करने लग गए, जायदादों से। और ख़ास तौर पे वो लोग जो थोड़े गुर्बत में होते हैं, जब उनको अल्लाह आसानी देता है और वो बैरून मुल्क होते हैं, और फिर वो अपने भाइयों की मदद से प्लॉट लेते हैं, जायदाद लेते हैं, मुख्तलिफ़ बैंकों में उनके असासे ज़ाहिर जमा होते हैं, इन्वेस्टमेंट भी होती है। इन सब के अंदर या तो गुर्बत नहीं जाती या पैसे की मोहब्बत ज़्यादा है। मोहब्बत होनी चाहिए पर लस्ट ना बने। अच्छा, वो लोग जो बहुत पैसे कमाते हैं और उसमें से 10, 15, 20% अल्लाह की राह पे या अपने अजीज़ों में तकसीम करते हैं, देते हैं, चैरिटी, उनमें मैंने दौलत की इतनी बुरी हवस नहीं देखी। पर वो जो सिर्फ अपने साथ जीते हैं, उनकी बीवियों को भी इल्म नहीं है, उनके बच्चों को भी इल्म नहीं है। जब ये मरते हैं, यानी वन फाइन मॉर्निंग दे हैव टू गो, कोई उनको रोक, उनका पैसा तो उनको नहीं रोक सकता, हसरत भी नहीं रोक सकती। अच्छा, जब वो जाते हैं तो उनके जो माल जायदाद होता है, लिटरली वो जैसे शिकार का माल नहीं होता कि जिस जिसके हथे जो आता है वो खाता जाता है। जिस भाई को जिस प्लाट लेने के लिए पैसे दिए थे, कागज़ उसके पास होते हैं, बीवी के पास नहीं होते, और भाई का उस पर हक नहीं होता। वो बीवी और बच्चों के हैं, उसकी जायदाद है। भाई का हक तब होगा अगर उनके अब्बा ने लिया हुआ हो। ये जो आप अपने भाई के बच्चों और बीवी का हक खाते हैं, बहुत जुल्म करते हैं। पर इस जुल्म की असल वजह भाई साहब खुद होते हैं कि जिन्होंने ये जुल्म का रास्ता दिखाया होता। असल डॉक्यूमेंट्स आपकी बीवी के पास होने चाहिए, या अगर आपने किसी अलमारी में रखे हुए हैं, किसी जगह रखे हुए हैं, नमाकुलो तुम अपनी बीवियों पे क्या इतना भी एतबार नहीं कर सकते कि तुम्हारे बाद तुम्हारी नस्ल को वो पालेंगी, पढ़ाएंगी, वो लेके वो चलेंगी, शादियाँ वो करेंगी, और उन पर तुम इतना भी एतबार नहीं करते कि अपनी कमाई, अपनी दौलत या अपनी इन्वेस्टमेंट की पूरी पिक्चर उनको बता सको। ये जितनी जगह जगह होती हैं, आपको याद है पुराने ज़माने में लोगों के घरों में जगह जगह जब कोई नया घर लेता था, खुदाई होती थी, देगें निकलती थी, कहीं छोटे छोटे बर्तन निकलते थे। ये उस ज़माने के लोगों ने अपने पैसे छुपाए होते थे, बीवियों को भी नहीं पता, बच्चों को भी नहीं पता, मर गए तो सब कुछ ज़ाया हुआ। इवन बादशाहों के यहाँ भी ये होता था कि तह खानों में बड़ी बड़ी देगों में सोने और चांदी के जेवरात रख के देगें दबा दी जाती थी। तो उसका कोई एक आध बंदा मलका सवाली पैदा नहीं, तो उसको पता हो वहाँ क्या है। बादशाह ने तो जाके नहीं देखा होता, तो वो जो वज़ीर होगा या वो जो उस ख़जाने का इंचार्ज होगा, उसको पता होगा ना। अब जब प्रोसेस, जिसे आज के ज़माने में हम कहते हैं कि आपने अपनी कंपनी का अगर एक पूरा प्रोसेस बनाया हो, प्रोसीजर बनाया, तो हर चीज़ पता होता कौन सी कहाँ रखी है। तो बीवी को भी खबर होनी चाहिए। कुछ लोगों से मेरी ऐसी लोगों से मुलाकात हुई, बैरून मुल्क रहने वाले, बहुत अच्छे बिजनेस कर रहे हैं। एक ने बताया कि मैं अपनी बीवी को, वो जॉब करती थी पाकिस्तान में, यहाँ से लेके गया, बहुत अच्छी है, आई लव हर, और उनका होटल है। उसने कहा जी मेरे सारे कारोबार को वो बैक एंड पे बैठ के देखती है,
تو اس کی بیوی نے ساتھ ہی لقمہ دیا. سر ان سے پوچھیں جب مجھے لے کے گئے تھے پاکستان سے تو اس نے مجھ سے پرومس کیا تھا کہ جتنی تم تنخواہ یہاں لیتی ہو تمہیں اس سے زیادہ میں ہر مہینے دوں گا. انہوں نے کہا جی میرا سارا وقت ان کے جو چیزیں آ رہی ہیں جا رہی ہیں پورا اکاؤنٹس ان کا میں دیکھتی ہوں پر مجھے ایک پینی نہیں دیتے. اس نے کہا سر میں اس کا دیندار ہوں, 30 لاکھ روپیہ اس کا بنا ہوا ہے اور میں وہ لکھ کے جاؤں گا ڈاکومنٹس میں کہ میرے مرنے کے بعد اس کو دے دیا جائے. تو میں اس کی بات سن کے بہت پریشان ہوا. میں نے کہا دیکھیں پیسے کی محبت اتنی زیادہ نہیں ہونی چاہیے کہ آپ اپنے وعدے پہ پکڑے جاؤ. آپ نہ وعدہ کرتے, آپ کی بیوی تھی مفت میں بھی کام کرتے پر آپ اسے وعدہ کر کے لائے. اب یہ اس کی جائز کمائی ہے جو اتنے سالوں میں اور آپ نے اس کو نہیں دی, اس کو ترسایا ہے, اس کو آپ نے ریسائیکل کیا, بار بار استعمال کیا, اس کے پیسے آپ کو لگ دینے چاہیے چونکہ یہ آپ کا پرومس تھا. تو اب آپ کو فوری طور پہ اس کے پیسے اسے دے دینے چاہیے. یہ 30 لاکھ بنتا ہے, 35 بنتا ہے, 20 بنتا ہے. اور آنے والے دنوں میں آپ کہہ دیں کہ یار میرا دل نہیں مانتا, اب میں تمہیں پیسے نہیں دوں گا, ایک آپشن. دوسرا سے کہ تم گھر بیٹھو میں کوئی لڑکی رکھ لیتا ہوں, اس کو دیں گے. اس کو دینا قبول ہے, اس کو تو آپ مہینے بعد دیں گے, اس کو کیوں نہیں دیتے؟ اچھا اسی ماڈل پہ پاکستان میں بھی کئی لوگ ہیں جو اپنی بیویوں کو اپنے دفتر کی اپنی کاموں کی پوری ڈیٹیل ان کے ساتھ وہ یوں سمجھیں جتنی جو ہوتی ہے ڈاکومنٹیشن ان سے کرواتے ہیں. جو پیسے کا لین دین ہے چاہے بینک سے جانا ہو چاہے وہ موبائل سے کسی اپلیکیشن سے جانا ہو, اسے کروا لیتے ہیں. تو آپ ان کو جو پرومس کرتے ہیں وہ اور جہاں جہاں آپ کی انویسٹمنٹ ہیں وہ چیزوں کو ہائیڈ مت کیجیے. محبت یہ ہے کہ جو آپ سے محبت کرنے والے رشتے ہیں, آپ یہ جڑے رشتے ہیں, ادروائز آپ کس کے لیے کما رہے ہیں؟ یورپ میں بہت سے لوگ ہیں جن کی کمائی بعد میں ان کی بلیوں کے, کتوں کے, جانوروں کے کام آتی ہے. آپ کبھی یہ کرنا چاہتے ہیں اوکے, تب بھی اناؤنس کر دیں کہ میری یہ چیزیں کتوں کے لیے, یہ بلیوں کے لیے, اور میرے بچے بھوکے مریں, بعد میں سڑکوں پہ رڑیں اور مجھے گالیاں دیں. اوکے یہ آپشن ہے پر کلیئرٹی کے ساتھ کیجئے. بچوں کو پتا ہو کہ اس باپ سے جو یہ کر رہا ہے ہم نے اس کو دعا بھی نہیں دینی, ہم نے اس سے توقع بھی نہیں رکھنی, ہم نے اس سے محبت بھی نہیں کرنی, چونکہ یہ تو ایک عجیب دنیا دار باپ ہے. جیسے جیسے لوگوں کی عمر بڑھتی ہے ویسے ویسے انسان کے اندر لالچ کا جو کیڑا ہے وہ بھی بڑا ہوتا جاتا ہے, چیزوں کو چھپانے کا بھی من کرتا ہے. یا تو پھر بندہ وہ چیزیں چھپائے جو اپنے گناہ کیے ہوں, یا ان پیسے کو رزق حلال سے نہ کمایا ہو. جب رزق حلال سے کمایا ہے, ٹھیک سے اپنی محنت اور مشقت سے کمایا ہے, تو اپنے اکاؤنٹ, اپنے پاسورڈ, ایون اگر لوگ بیویوں سے ATM اور وہ لے لیتے ہیں تو اپنی بیویوں کو بھی ظالموں دیا کرو. اور یہ جو بیویوں سے چھپانے کا جتنے لوگوں نے بھی تجربہ کیا ہے, بعد میں ان کے بھائی بہنوں نے مزے کیے ہیں, ان پلاٹوں پہ بھی, ان گھروں پہ بھی ان کا قبضہ ہوتا ہے. بچے آپ کے بعد میں پھر لٹرلی گالیاں دیتے ہیں کہ ہمارے باپ کو اتنی بھی عقل نہیں تھی, بچے پیدا کر دیے, بیوی بنا کے رکھ لی, لیکن نہ ان کا حق دیا, نہ ان پہ اعتماد کیا, نہ ان پہ اعتبار کیا. اور جتنے لوگ یہ چاہے پاکستان میں ہوں چاہے پاکستان سے باہر جو یہ غلطی کرتے ہیں انہیں یہ غلطی نہیں کرنی چاہیے. ویسے اس غلطی کی بہت بڑی وجہ مائیں یا بہنیں بھی ہوتی ہیں جو ان کو دبائے رکھتی ہیں, دینا بتانا دینا وہ کسی اور کو دے دے گی. اللہ کے بندو, تمہاری بہنیں کسی اور گھر میں, ان کا میاں اور وہاں انہوں نے زندگی بسر کرنی ہے. اپنی زندگی, اپنی لائن, اپنی فیملی کا تو خیال رکھو. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.